बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मुकालमा के साथ मैं हूं सलमान आबिद। पाकिस्तान में तालीम का शोबा हो, तालिब इल्म हो या उस्ताद या वालिदैन, ऐसे लगता है कि हम ये तीनों फरीकैन नंबर पॉलिटिक्स की गेम में कहीं फंस के रह गए। बच्चों पर इस वक्त नंबर के हसूल के लिए जो दबाव है, जो ज़हनी तौर पर उनको एक बड़े प्रेशर के प्रोसेस से गुज़रना पड़ता है, वो ज़्यादा से ज़्यादा नंबर का हसूल है। और बच्चे इस वक्त एक नफ्सियाती उलझन का शिकार नज़र आते हैं, एक अनसर्टेनिटी के साथ गुज़रते हैं। उनको अंदाज़ा नहीं होता कि जो नंबर उनको दरकार है वो कैसे हासिल कर सकेंगे और कैसे हासिल नहीं कर सकेंगे। वालिदैन के नज़दीक बच्चा वो लायक है जो 100 नंबर ले, या कम से कम 96-97% नंबर जो है वो एक पेपर के अंदर ले। उस्ताद भी ऐसे तालिब इल्मों की पजीराई करता है जो ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेते हैं, और उन्हीं बच्चों की वो प्रमोशन भी करते हैं, तालीमी इदारे भी, उस्ताद भी। ऐसे लगता है कि पूरा खेल हमने नंबर्स में डाल दिया है। इसमें तालीमी काबिलियत कितनी है, इसमें तालीमी सलाहियत कितनी है, इसमें इंटेलेक्चुअलिटी का पहलू कितना है, इसमें क्रिटिकल थिंकिंग कितनी है, इसमें दूर अंदेशी कितनी है, ये सारी बातें बेमानी है अगर आपके नंबर्स पूरे नहीं आए। और अगर आपने एक बड़े तादाद में नंबर नहीं लिए तो फिर आप पाकिस्तान के अंदर चाहे वो तालीमी इदारा हो, चाहे वो उस्ताद हो, और चाहे वालिदैन हो, या चाहे आपके दोस्त हों, आपको एक नालायक तालिब इल्म समझा जाता है, और समझा जाता है कि आपने नंबर ना हासिल करके कोई बहुत बड़ा गुनाह कर लिया है। देखिए, नंबर की इस पॉलिटिक्स में हर तालिब इल्म उतने नंबर नहीं ले सकता जितने उससे एक्सपेक्ट किए जाते हैं। हर एक का चीज़ों को समझने का, परखने का, देखने का और उसको अपने अंदर उतारने का ज़ाविया मुख्तलिफ होता है। लेकिन हम हर बच्चे से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ले। इसका नतीजा क्या निकल रहा है? इसका नतीजा ये निकल रहा है कि बच्चों के अंदर एक खौफ पैदा हो रहा है, बच्चों के अंदर अनसर्टेनिटी पैदा हो रही है, बच्चों के अंदर एक लाउबाली सी तबीयत पैदा हो रही है। और ख़ास तौर पे अब हम देख रहे हैं काफ़ी अरसे से, जब भी इम्तिहानात के नताइज आते हैं तो कई वाक़यात ऐसे सामने आ जाते हैं जहाँ बच्चों ने कम नंबर आने की बुनियाद पे खुदकुशी कर ली हो। और अभी हाल ही में मैट्रिक के रिज़ल्ट्स आए हैं तो हमने एक वाक़या देखा जहाँ नंबर कम आने पे बच्चे ने घर की छत से छलांग लगाकर ख़ुदकुशी कर ली। इसका मतलब क्या है? ये सिर्फ बच्चे की फ्रस्ट्रेशन नहीं है, बल्कि बच्चे पे उस वालिदैन का दबाव होगा, असातिज़ा का दबाव होगा, ख़ानदान का दबाव होगा, दोस्तों का दबाव होगा। और जब आप ख़ुदकुशी करने जा रहे हैं तो इसका मतलब है आप कितने दबाव के अंदर होंगे। हम नहीं अप्रिशिएट करते अगर नंबर कम भी आ जाए, 70% नंबर भी आ जाए, 80% नंबर भी आ जाए। हम बच्चे की पजीराई करने की बजाय उसके साथ लान तान करते हैं, उसको गालम गलोच करते हैं, उसको हम नालायक बच्चा कहते हैं। अब सवाल ये है कि अगर नंबर कम आए हैं तो निज़ाम ख़त्म तो नहीं हो जाता, उसके आगे बढ़ने के मौक़े तो नहीं ख़त्म हो जाते, उसके लिए नए इम्कानात तो नहीं ख़त्म हो जाते। लेकिन ये बात वजह है, बाज़ औक़ात वालिदैन ये कहते हैं कि अगर हमारे बच्चे इतनी बड़ी तादाद में नंबर नहीं लेंगे तो उनका अगले उसमें एडमिशन कैसे होगा। तो इसका मतलब है कि सिर्फ वालिदैन नहीं, ये जो पूरी रियासत की पॉलिसी है, ये जो पूरी हुकूमत की पॉलिसी है, ये जो पूरे तालीमी इदारों की पॉलिसी है, इसके अंदर जो नंबर्स को बुनियादी अहमियत दे दी गई है, काबिलियत से ज़्यादा नंबर्स मैटर कर गए हैं, तो उसकी वजह से फिर वालिदैन को वो रवैया इख्तियार करना पड़ता है, बच्चों को वो एटीट्यूड इख्तियार करने पड़ते हैं जहाँ वो नंबर्स को लेके आए। और नंबर का असूल जो है वो बाज़ औक़ात ऐसे लगता है जैसे किस्मत के साथ भी खेलता है। यानी अगर आपके 5 नंबर कम आ गए और आपको दाखिला नहीं मिल सका, आप मेरिट पे नहीं आ सके, तो आपकी सारी तालीम जो है वो ज़ाया चली गई। आपको अच्छे तालीमी इदारे में एडमिशन नहीं मिलेगा, आप वहाँ नहीं जा सकेंगे जहाँ आप जाना चाहते हैं, आप मेडिकल के शोबे में नहीं जाएंगे, आप इंजीनियरिंग के शोबे में नहीं जाएंगे, आप आईटी के शोबे में नहीं जाएंगे, तो फिर वो सोशल साइंसेज रह जाती है। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत को भी, रियासती पॉलिसी को भी, और पेरेंट्स की सतह पर भी, और तालीमी इदारों की सतह पर बच्चों पर बेजा दबाव ना डालें। नंबर्स की ख्वाहिश ज़रूर करें, नंबर्स की बच्चे जद्दोजहद ज़रूर करें, वालिदैन भी बच्चों पर ज़रूर मेहनत करें, लेकिन अगर नंबर कम आ जाएं तो आप उनकी पजीराई करें, उनको अप्रिशिएट करें, और इस बात को समझने की कोशिश भी करें कि बच्चों के एप्टीट्यूड क्या हैं, बच्चे क्या करना चाहते हैं,
بچے کہاں جانا چاہتے ہیں، اور ایک سے زیادہ آپشنز کے اندر بچوں کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کریں تاکہ نمبر کم ہو تو وہ دوسرا آپشن اختیار کر سکے، تیسرا آپشن اختیار کر سکے۔ ہم اس کو ایک ہی جگہ پر کیوں امپوز کرتے ہیں کہ تم نے صرف ڈاکٹر ہی بننا ہے، تم نے صرف انجینئر ہی بننا ہے، تم نے صرف آئی ٹی کا ایکسپرٹ بننا ہے، اب اگر تمہارے نمبر اتنے نہیں آئے تو تم نالائق اور واپس جاؤ اور دوبارہ پڑھنے کی کوشش کرو۔ تو اس لیے یہ جو پریشر، اچھا پھر اس کا ایک اور نتیجہ بھی آ رہا ہے، بچے جب نمبر کم آتے ہیں تو لاپرواہ ہو جاتے ہیں، منشیات کا استعمال کرتے ہیں، انسرٹنٹی کا شکار ہو جاتے ہیں، ماتم زدہ ہو جاتے ہیں، کیفیت ان کی ٹھیک نہیں ہوتی، سائیکلوجیکل ان کو صحیح طریقے سے پیرنٹس ٹریٹ نہیں کرتے، دوست ٹریٹ نہیں کرتے، فیملی ٹریٹ نہیں کرتی، اساتذہ ٹریٹ نہیں کرتے، تو پھر وہ منشیات کی طرف بھی چلے جاتے ہیں یا ایسی چیزوں کی طرف چلے جاتے ہیں جو ان کو نہیں کرنی چاہیے، بلکہ ان کا آگے پڑھنے کا رجحان بھی اس میں کمی آ جاتی ہے، اور آگے پڑھنے کا رجحان کی کمی جو ہے وہ ان کو پھر آگے بڑھنے سے بھی روکتی ہے۔ تو اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نمبر پالیٹکس میں بچوں کو مت الجھائیں، مت پھنسائیں۔ اگر کسی کے نمبر کم آتے ہیں تو میں کہتا ہوں اس کو اتنے ہی اپریشیٹ کریں جتنا کہ آپ ویسے کرنا چاہتے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بچوں کو بچوں کے طریقے سے ٹریٹ کریں، ان کو اپریشیٹ کریں، ان کی پذیرائی کریں، ان کے ساتھ کھڑے ہوں، ان کی حوصلہ افزائی کریں، ان کو کمفرٹ کرنے کی کوشش کریں اور کہیں کہ بچے کوئی بات نہیں، اگر نمبر کم آ گئے تو کوئی بڑی قیامت نہیں آئی، اب تم یہ شعبہ اختیار کر لو، اس طرف چلے جاؤ۔ یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں 85% نمبر لے کے، 90% نمبر لے کے اگر بچوں کو آگے داخلہ نہیں مل رہا تو یہ تو پورا تعلیمی نظام ہی سوالیہ نشان ہے، یہ تو پورا کا پورا ایگزامینیشن سسٹم ہی سوالیہ نشان ہے، یہ تو پورے کے پورے تعلیمی اداروں کی جو ایڈمیشن پالیسیز ہے اس پہ سوالیہ نشان ہے کہ ایک بچہ 85-90% نمبر لے اور آگے اس کی خواہش کے مطابق اس کا داخلہ اس مطلوبہ تعلیمی ادارے میں یا مطلوبہ شعبے میں نہ ہو، تو پھر اس کے بعد وہ کیا کرے؟ مجھے بتائیے، کیا وہ دوبارہ ریپیٹ کرے؟ وہ 85-90 نمبر جو ہے اگر اس نے لے لی ہیں تو اس نے کیا ظلم کیا ہے، کیا جرم کیا ہے کہ اب اس کو ادارہ تعلیم دینے کے لیے تیار نہیں ہے؟ پھر پرائیویٹ سیکٹر میں جائیں جہاں لاکھوں کی فیسیں اس کی منتظر ہیں اور وہ پیرنٹس وہ افورڈ نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے بچوں کو ٹریٹ کرتے وقت ان کو نفسیاتی طور پر ایک ایسی الجھن میں نہ ڈالیں، ایک ایسی جگہ پر ان کو گرفتار نہ کریں، ایک ایسی کیفیت سے ان کو دوچار نہ کریں کہ جناب اگر نمبر آئیں گے جتنے ہم آپ سے توقع کر رہے ہیں تو آپ اچھے طالب علم ہیں، اور اگر اتنے نمبر نہیں آئیں گے تو آپ ایک برے طالب علم ہیں یا آپ نالائق ہیں، آپ نے مطلوبہ نمبر حاصل نہیں کیے ہیں، اور ان کے اوپر لان تان، ان کے اوپر تانہ زنی کر کے ان کو اور ان کا نفسیاتی جو کانفیڈنس ہے سائیکلوجیکلی اس کو اور زیادہ ڈی مورلائز کر لیں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو میں اس لیے بار بار کہتا ہوں آخر میں کہ جب تک ہم اپنے تعلیمی نظام کو اس نمبر پالیٹکس سے آزاد نہیں کریں گے اس وقت تک ہمارا طالب علم جو ہے وہ غیر نصابی سرگرمیوں سمیت آؤٹ آف دا باکس جا کے چیزوں کو پڑھنے کی بجائے، نصاب سے ہٹ کر کچھ پڑھنے کی بجائے، نصاب سے ہٹ کے کچھ سوچنے سمجھنے کی بجائے وہ صرف کتابی کیڑے تک محدود ہو جاتا ہے، اور کتابی کیڑے اس کو نمبر تو دے دیتے ہیں لیکن سوسائٹی میں کھڑے ہونے کا جو ایکسپوئر اس کو ریکوائرڈ ہے، جو نالج اس کو ریکوائرڈ ہے، جو اس کا کانفیڈنس چاہیے، جو اس کا کرٹیکل تھنکنگ انالیٹیکل سکل چاہیے، اس سے وہ محروم ہو جاتا ہے۔ تو اپنے بچوں کے اندر نمبر سے زیادہ صرف اس بات کی کوشش کریں کہ ان کا انٹلیکچوئل لیول ڈیولپ ہو، ان کی ذہانت کو جو ہے نا اس کو آگے بڑھنے کا موقع ملے، ان کے لیے سازگار ماحول پیدا ہو سکے، اور جس شعبے میں بھی ان کو اپرچونٹی ملے اس شعبے میں وہ پرفارم کر سکیں، اور آپ اپنے بچے کے ساتھ کھڑے ہوں تو پھر میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ بچہ بھی ڈیولپ ہوگا، آپ بھی خوش ہو جائیں گے، اور ہمارے ریاستی نظام کے اندر یہی نوجوان کنٹریبیوٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے جن کو آپ نالائق بچہ کہتے ہیں یا جن کو آپ کم نمبر آنے پر ان کو لان تان کرتے ہیں۔ تو نمبر پالیٹکس سے خود کو بھی آزاد کریں، بچوں کو بھی آزاد کریں، اور ریاستی نظام کو بھی چاہیے کہ اس سے باہر نکل کر کچھ اور دیکھنے کی کوشش کریں کہ کیسے ہم اپنے بچوں کو گرو کر سکتے ہیں۔